बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। आप देख रहे हैं रूही एट 10 और मैं हूं आपकी होस्ट आसमा नौरीन। एक नई सुबह में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए खैर आफियत के साथ गुजरे। अगर हम मौसम की बात कर लें तो मौसम जो है वो शदीद गर्म है। इतने दिनों से जो है वो बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। तो जब मौसम बहुत ज़्यादा गर्म हो तो आपने अपनी सेहत का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं ताकि जो है वो आप डिहाइड्रेशन से बच सकें, और इसके साथ ही बाहर निकलने से भी गुरेज किया करें, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि इतनी शदीद गर्मी की वजह से जो है वो हीट स्ट्रोक का भी ख़तरा होता है। आजकल जो है वो गर्मी की वजह से बहुत सारी बीमारियां भी हैं। तो आपने क्योंकि हमारे यहाँ पर हॉस्पिटल्स का हाल तो आपको पता ही है कि किस तरह का फैसिलिटीज़ इतनी नहीं है, लेकिन उसके बावजूद हमारे यहाँ जो है वो बीमारियां बहुत ज़्यादा हैं, लोगों की मुश्किलात बहुत ज़्यादा है। तो लिहाजा अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। और इसके साथ ही हमेशा एक अच्छी बात करती हूँ कि ज़िंदगी में इंसान जो है वो कामयाबी हासिल करना चाहता होता है। अगर आपने ज़िंदगी में कामयाब होना है तो आपको अपनी डायरेक्शन बड़ी सीधी रखनी चाहिए, बड़ी क्लियर होनी चाहिए। जब इंसान को ये पता हो ना कि मेरी डायरेक्शन बड़ी सीधी और क्लियर है, जिसमें किसी दूसरे को नुकसान नहीं पहुंच रहा, किसी की वजह से कोई, आपकी वजह से कोई मुश्किल पेश नहीं आ रही, तो आप बिल्कुल ठीक और सही रास्ते पर जा रहे हैं जिस पे आपने अपनी गोल्स को अचीव करना है। तो उससे आप खुद देखेंगे कि कामयाबी जो है वो खुद आपकी तरफ कदम बढ़ाएगी। लिहाजा खुश रहें, दूसरों को भी खुश रखने की कोशिश करें। वीकेंड आज है तो फैमिली की हमेशा बात करती हूँ कि फैमिलीज़ को जो है वो आप अपनी प्रायोरिटीज़ पे रखें, क्योंकि अगर फैमिली के साथ अपना ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करेंगे तो फैमिलीज़ को भी जो है ना वो मौका मिलता है कि फैमिलीज़ आपके साथ खुले मिलें, हंसे मुस्कुराएं, और उसके साथ टाइम स्पेंड करने से आप दूसरों के दरमियान जो हम कहते हैं ना कम्युनिकेशन गैप आता जा रहा है, वो कम्युनिकेशन गैप जो है वो काफ़ी कम हो जाएगा। इसी के साथ अपने प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो है जी, हमारे साथ खिजरा सुहेल मौजूद हैं जो कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं खिजरा? वेलकम कहते हैं अपने शो में आपको। और इसके साथ ही हमारे साथ जो दूसरी गेस्ट मौजूद हैं वो है जी हमारी रोही की रिपोर्टर हैं सुहेरा तारिक। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप सुहेरा? ठीक ठाक हैं? ठीक हूँ बिल्कुल। गर्मियों को एंजॉय कर रही हो सुहेरा? बिल्कुल भी नहीं। गर्मी को कौन आसमा एंजॉय करता है, बस कोशिश करते हैं ठंडी जगह पे पहुंच जाएं फौरन से। तो गर्मियों के साथ साथ आम तो एंजॉय कर ही रही होगी, है ना? हाँ, अच्छा, आम भी उस तरह से अभी देखा ही होगा आपने, क्लाइमेट चेंज की वजह से उस तरह से प्रोडक्शन नहीं हुई है। जुलाई में उम्मीद है कि जो अच्छी किस्म के आम हैं वो हमें खाने को मिलेंगे। हाँ, बिल्कुल ऐसे और जो कॉल्स आ रही हैं दूसरे शहरों से कि हमें आम भेजें मुल्तान के, वो भी फिर उनको भेजेंगे। मतलब सुहेरा तुम्हें भी कॉल्स आती हैं? कॉल्स आती हैं यार, बहुत ज्यादा। कहीं दूसरे सिटी इंसान जाता है तो वहां से पहले यही होता है आप मुल्तान से आए हैं तो आम नहीं लेके आए, तो उनको बताना पड़ता है यहाँ खाली आम नहीं है और भी चीजें हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा खिजरा, तो खिजरा को भी गर्मी के हवाले से आम शाम खा रही हैं या नहीं? नहीं मैं आम के मामले में बहुत परहेज करती हूँ, खाती हूँ लेकिन बहुत एहतियात से। अच्छा, हमारे यहाँ तो ये है कि आम आ जाए तो फिर एहतियात जो है ना वो कहते हैं बंदा साइड पे रख दे। अच्छा जी, इसके साथ ही आज का जो हमारा टॉपिक है, हम खिजरा से बात करेंगे, वो हम पर्सनालिटी इश्यूज पे बात करेंगे। आजकल हम देखते हैं सोशल मीडिया की वजह से ना हमारे स्पेशली बहुत ज़्यादा असरात देखे जा रहे हैं यूथ में, स्पेशली घर में जो ख़वातीन हैं उनके ऊपर, बच्चों के ऊपर, क्योंकि जाहिर सी बात है जहाँ हम देखते हैं इसका एक पॉजिटिव है इसका इमेज, वहाँ हम इसका नेगेटिव भी देखते हैं। तो हमारे यहाँ पॉजिटिविटी जो है वो बड़ी कम अडॉप्ट की जाती है, नेगेटिविटी की तरफ जो है ना लोग बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाते हैं। फिर उसके बाद जो हम असरात देखते हैं वो यही आता है कि आपके साइकोलॉजिकल इश्यूज बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, आपके अंदर जो है एहसास कमतरी आना शुरू हो जाती है। उसके साथ साथ दिगर आपकी कहीं ना कहीं फैमिली इग्नोर होती है, आपके काम जो है वो इग्नोर हो रहते हैं, अपने जो आपने एक सोचा हुआ होता है, प्लान्स किए हुए होते हैं, वो कहीं ना कहीं नज़रअंदाज हो रहे होते हैं। तो आज हम थोड़ा सा शख्सियत को लेकर भी बात करेंगे कि आपकी जो अपनी शख्सियत है वो किस तरीके से मुतासिर हो रही है। इसके साथ ही हम सुहेरा से जानेंगे, सुहेरा की बीच है एजुकेशन को लेकर भी, तो हम एजुकेशन के हवाले से भी बात करेंगे, ख़वातीन के हवाले से भी बात होगी कि इस टाइम जो उनके हवाले से क्या क्या इक़दाम किए जा रहे हैं और बोर्ड की जानिब से क्या क्या एक्टिविटीज़ जा रही हैं। तो सबसे पहले तो हम खिजरा से जानेंगे, खिजरा इस टाइम जो पर्सनालिटी इश्यूज देखने में आ रहे हैं सोशल मीडिया की वजह से स्पेशली, उस हवाले से क्या कहना चाहेंगे आप? अच्छा, उसमें ये बड़ा हाईलाइटेड टॉपिक है, बहुत इग्नोर होता है, और स्पेशली हमारे सोशल मीडिया या बाकी एरियाज में तो बहुत ज़्यादा इग्नोर होता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं वो अपने आप को ये समझते हैं कि हम जो हैं अगर लग्जरीज दिखाएंगे या हम लग्जरीज देखने वाले जो लोग हैं उन पर बहुत गहरा असर है।
یہ سب سے پہلے پرسنالٹی چینج ہے جو بہت ریپڈلی ہمیں اپنی سوسائٹی میں دیکھ رہے ہیں. جیسے سے ہماری سوسائٹی جو ہے وہ آپ سمجھ لیں ایڈوانسڈ ہو رہی ہے نا, اتنی ہمارے ذہن جو ہے نا پسماندہ ہو رہے ہیں. ہم ہمیشہ اٹریکشن فیل کرتے ہیں ان چیزوں پر جن کو ہمیں لگتا ہے کہ یہ ہماری اپروچ سے بھی باہر ہے, یہ ہم سے بھی باہر ہیں. اور دوسرا ہم یہ چاہتے ہیں کہ جیسے یہ 10 روپے کا نوٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں اور آج 10 کروڑ کما رہے ہیں نا, تو ہم بھی ایسا کریں. دیکھیں ہر کسی کا نصیب, ہر کسی کا جو ہے کام کرنے کا طریقہ, ہر کسی کی محنت سیم نہیں ہوتی. کسی کی محنت اور لک ایک ساتھ چلتی ہے تو وہ کامیاب ہو جاتا ہے. کسی کو وہ دیتا اپنا 100% ہے لیکن اس کو جو ریزلٹ ہے وہ تھوڑا لیٹ ملتا ہے. لیکن وہ ہمیشہ چاہتا ہے کہ ہم گرم لقمے جتنی جلدی ہو سکے کھائیں اور ہم جو ہے ترقی کی راہ پر جو ہے چلتے پھریں. لیکن ایسا نہیں ہوتا. ہم یہاں پر بہت سارے ایسے کیسز بڑھنے شروع ہو گئے ہیں جو پرسنالٹی چینج کی وجہ سے آ رہے ہیں, انفلوئنسرز کی وجہ سے آ رہے ہیں. آپ نے پچھلے دنوں بلکہ خود 2-4 چیزیں اس طرح کی دیکھی ہوں گی کہ جیسے پہلے ایک اگر میں نام لوں وہ BTS آئی تھنک وہ ہیں, ان کی چکر میں 2 لڑکیاں جو ہیں وہ اپنا گھر چھوڑ کے ان کے پاس جانے کے لیے بھاگ پڑی اور وہ لاہور سے پکڑی گئیں. پھر اس طرح سے جو ہے وہ اس میں ان کا ایک ڈرامہ ترکی کا آ رہا تھا, وہ ان کے کسی پرسن کے پیچھے کہ جی میں بالکل ویسا بننا چاہوں گا, تو وہ لڑکا جو ہے وہ وہاں سے اپنے گھر سے بھاگ گیا. تو یہ سے بہت ساری چیزیں, اب یہ بہت چھوٹے کانسیپٹس ہیں اگر ہم دیکھیں تو, اور وہ ہمارے بچوں کی شخصیت اور ذہنیت پہ کیا اثر ڈال رہے ہیں ہم اس سے بہت دور ہو کے سوچتے ہیں. ہم بچوں کو ڈرامے دکھاتے ہیں, ان کو چیزیں دکھاتے ہیں, ان کو موویز دکھاتے ہیں, لیکن ہم ان کے فیکٹس نہیں بتاتے. بالکل ایسے ہی سوشل میڈیا کے استعمال میں ہم بچوں کو ان کے فیکٹس نہیں بتاتے, کیونکہ میں تو یہ کہتی ہوں کہ بڑے نہیں سمجھ پائے تو بچے کیا سمجھیں گے. بڑوں کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے ان فیکٹس کو. اچھا وہی ہے نا کہ ہم جب آپس میں اپنے بچوں کے ساتھ کمیونیکیٹ نہیں کریں گے یا ان کو سمجھنے کی کوشش نہیں کریں گے تو وہیں پر ہمیں اس طرح کے فلاز دیکھنے میں آتے ہیں کہ بچے پھر اپنی مرضی جو ہے وہ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں, کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو جو ہے وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم جو چیز دیکھ رہے ہیں اس کو فالو کریں, کیونکہ بچے فوراً اس طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں. وہ نہیں ہوتا نا, یہ ایک بہت بڑا گیپ ہے. ہاں آپ نے بہت اچھی بات کی. بالکل. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آسما کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک الحمدللہ, آپ کیسے ہیں؟ جی اللہ کا شکر. عبدالحنان بات کر رہا ہوں حاصل پور سے, اور آج آپ کا ٹاپک جو دیکھ رہا ہوں سن رہا ہوں بڑا ہی زبردست ہے. معاملہ یہ ہے آسما کہ ہم لوگ جو ہے نا وہ جو چلتی چیز ہوتی ہے اس کو پکڑنے کی بڑی جلدی کوشش کرتے ہیں. اب اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ نہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا کلچر کیا ہے, نہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں ہماری جو گھر کی روایات ہیں وہ کیا ہے, نہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح اگر ہم تھوڑا سا ریلیجیس پوائنٹ آف ویو کی طرف آتے ہیں کہ جتنی چادر ہے اتنی پاؤں پھیلاؤ, نہ ہم اس کو دیکھتے ہیں, نہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں کیا چیز سوٹ کر رہی ہے, نہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے کیا کھانا ہے, نہ ہمیں یہ پتا ہے ہم نے کہاں جانا ہے, نہ ہمیں یہ پتا ہے ہم نے کیا پہننا ہے. بس یہ لگا ہوا کہ آج اگر آسما نے یہ کپڑا پہننا ہے تو یہ میں نے پہننا ہے, اگر پروڈیوسر نے یہ اچھا موبائل لے کے وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے روہی میں تو میں نے یہ موبائل لینا ہے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے زندگی گزارنے کا. ہاں آسما کو اگر سوٹ کر رہا تو ڈیفینیٹلی آسما نے بہت کچھ سوچ سمجھ کے لیا ہوگا نا. اب ہم نے تو بیٹھ کے پروگرام نہیں کرنے, تو اب ہم نے گھر میں اگر سالن بنانا ہے یا ہم نے باہر جاب کرنی ہے تو ہم نے تو اسی لحاظ سے چلنا ہے. پھر ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمارے ارد گرد کیسے لوگ ہیں, ہم نے ان کو فالو اپ کرنا ہے. ہم دیکھتے ہیں زرداری صاحب کی جنٹری, ہم دیکھتے ہیں نواز شریف صاحب کی جنٹری, ہم دیکھتے ہیں سیکریٹریٹ کو, ہم دیکھتے ہیں واشنگٹن DC کو. یہ کب ہم ٹھیک ہوں گے؟ اس لیے ٹھیک نہیں ہو رہے کہ ہمیں اپنے فیوچر لائن اپ کرنے کا پتہ ہی نہیں ہے. اب آپ دیکھ رہے ہیں آسما اگر بچے ہم پیدا کر رہے ہیں ہمیں یہی نہیں پتا کہ ہم نے ان کی تعلیم و تربیت بھی کرنی ہے. اب جو ادارے بنے ہوئے ہیں ہم وہاں پہ تو کہتے ہیں ہم نے اچھے اسکول میں اچھے کالج میں بچے کو پڑھانا ہے, لیکن جب جیسے بھی بچہ گیٹ کراس کر کے گھر آتا ہے ماں آگے سے ایسی بات کر کے سنائے گی کہ بچہ کہے گا یار میں کس جگہ پہ آ گیا ہوں. وہ کہتا ہے کہ پڑھا وہاں پہ رہے ہو, سکھا کیا رہے ہو. تو یہ اس سیکٹر کے اندر جو دوہرا معیار ہے نا, جب ہم گورنمنٹ کو کوستے ہیں کہ آپ دوہرا معیار دے رہے ہیں, گھر سے بھی دوہرا معیار ختم کرنا پڑے گا. ہمیں جہلیت سے باہر آنا پڑے گا. صرف پیسے خرچ کر کے اچھے اسکولوں میں پڑھا کے یا اچھا کپڑا پہن کے ہم بہتر نہیں ہو سکتے. بالکل ایسے ہی ہے حنان. بالکل بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا. حنان جو ہے وہ ہمارے ریگولر کالر ہیں, اور جب بھی کوئی اس طرح کا اچھا ٹاپک ہم لے کر چل رہے ہوتے ہیں جس میں ہم تربیت کی بھی بات کر رہے ہوتے ہیں, اپنے سوشل ایشوز کے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں, تو یہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. بہت اچھا بولنا چاہوں گی. جی تھوڑا سا میں اس کی خضرا کی بات بھی اپنی جگہ ٹھیک تھی کہ انہوں نے BTS کی بات کی, تو میں ان کو بہت زیادہ ماننے والی ہوں, بہت زیادہ میں انہیں فالو کرتی ہوں. آئی ریئلی لو دیم.
मुझे लगा मुझे था कि सुवीरा इस पे चुप नहीं रहेगी, वो कुछ ना कुछ बोलेगी। अच्छा, तो उसमें ये है कि जैसे हमारी सोसाइटी है, हमने देखा कि हम कितने ज्यादा यहाँ से मेंटली सिक हैं। वो बच्चियां अनपढ़ थी और उनको ये नहीं पता था कि साउथ कोरिया जाने के लिए वो ट्रेन में बैठ गई थी और वो नाबालिग बच्चियां थी अच्छी खासी। आप देखें कि जहाँ सोसाइटी पॉजिटिविटी गेन करना चाहती है ना, तो लोग करते भी हैं। आप उनकी वर्ल्ड वाइड जो है ना फैंस हैं, आप उनके लिरिक्स देखें गानों के, आप उनके इंटरव्यू सुने, आप उनकी बात सुने, तो आपको पता चलेगा कि उन्होंने कितनी ज्यादा पॉजिटिविटी फैलाई है, कितनी ज्यादा मोटिवेशन फैलाई है। स्पेशली जब कोविड का दौर था तो उन्होंने अपने सॉन्ग्स के जरिए, यहाँ तक कि पाकिस्तान में उनकी खबरें चलती रही हैं आसमा, तो उनकी चीजें बहुत ज्यादा हैं। अच्छा, हमारे यहाँ क्या होता है कि इंसान को छोटा सा कुछ मिल जाए ना, थोड़ा सा कोई ओहदा मिल जाए, तो हम लोग समझते हैं कि जी अब मैंने पैर जमीन से नहीं उतारना है। पिछले दिनों एक किसी एंकर के बारे में ये सुन रही थी, उनकी को एंकर मुझे बता रही थी कि 4 दिन पहले वो उन्होंने ज्वाइन किया है एक स्टेशन, और वो अब ड्राइवर्स को कहती हैं कि मेरे लिए आप दरवाजा खोलेंगे उतर के। अच्छा, मैं अब चूंकि बहुत बड़े ओहदे पे हूँ तो आप मेरा दरवाजा खोलेंगे, मेरे शान के खिलाफ है कि मैं अपना दरवाजा खोलूं। भाई हम BTS की अगर बात करें साउथ कोरिया में, मुझे लगता है कि वर्ल्ड वाइड इतना ज्यादा फेमस शायद ही कोई बैंड हो। तो उसमें यह है कि अब वो उनका एक रूल है साउथ कोरिया का, चूंकि वहाँ की आबादी बहुत ज्यादा कम है, तो उनका नॉर्थ कोरिया के साथ जो इश्यूज वहाँ पर चल रहे हैं, तो उन्होंने इतना फेमस होने के बावजूद इस वक्त वो मिलिट्री सर्विस दे रहे हैं आम वहाँ के जो यंगस्टर्स हैं उनके साथ मिलके। तो आप देखिए ना कि हम उनसे ये चीजें नहीं सीखेंगे कि कोई बड़े ओहदे पे है तो आपने डाउन टू अर्थ किस तरह से रहना है, हम ये नहीं सीखते। हमारी सोसाइटी ना मेंटली शायद इल हो चुकी है या सिक हो चुकी है, तो खजरा बेहतर बता सकती हैं कि ऐसा क्यों है। स्टेटस का एक दौर, वो कह रहे हैं स्टेटस का एक दौर चल रही है, जंग चल रही है। अच्छा, आप जो देख रहे हैं, आप उसका एक रुख देख रहे हैं, तस्वीर का दूसरा रुख ही नहीं देख रहे। असल में वो भी आपके जो कॉलर है उन्होंने बहुत अच्छी बात की कि अगर मैंने अस्मा का ड्रेस देखा है तो मुझे ये नहीं पता कि अस्मा इतना पहन सकती है, वो कमाती इतना है, तो हम वो कहेंगे कि नहीं हमने भी लेना है। अच्छा, ये चीज बहुत अच्छी सूर्य ने बात की है। मैं बिल्कुल BTS के खिलाफ पहले बता दूं, मेरे अपने बहुत सारे दोस्त हैं जो मुझे देख भी रहे होंगे और वो ये मुझे गाली देते हैं कि यार तुम शायद खिलाफ बात करते हो। मैं खिलाफ नहीं हूँ, मैं सिर्फ एक बात करूं, देखिए पॉजिटिविटी है, हम वो नहीं पकड़ते, हम जुनून इतना हो जाता है हमारे अंदर, हम चाहते हैं कि हम उन जैसा बने। लेकिन आप उनकी स्ट्रगल देखें, आपने उतनी स्ट्रगल की, आप तो वो भी जिस ओहदे की बात कर रही हैं, अगर हमें बैठे बिठाए कोई छोटा सा ओहदा मिल जाए हम तो आसमान पे चढ़ जाते हैं, हम वो लोग हैं। तो हम स्ट्रगल कहाँ देखते हैं? अच्छा, हर बंदा चाहता है ना कि बस ऐसे प्लेट में हमें सब कुछ मिल जाए। तो इसमें मजीद बात करेंगे। नाज़रीन, अभी हमने जाना है ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा खिजरा, अभी जिस तरीके से हम ये बात कर रहे हैं कि मनफी ख्यालात या नेगेटिव, हम देख रहे हैं कि नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा होती जा रही है, तो उस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जिस तरह के केसेस आपके पास आते हैं, क्या थेरेपीज होनी चाहिए, किस तरीके से आप अपना माइंड जो है वो डाइवर्ट कर सकते हैं, और कहते हैं ना कि अपनी शख्सियत में रहकर ही अपनी सलाहियतों को जानते हुए आप उस पर काम कर सकते हैं? अच्छा, मैं अभी ब्रेक पर हम बात कर रहे थे कि लड़कियां जो है ना, बड़ी हिम्मत का काम होता है कि वो स्कूटी चलाती हैं वगैरह ने कहा था बड़ी हिम्मत का काम है, कॉन्फिडेंस का काम है, ये ना बहुत बड़ा काम है। हमने ना अपने बच्चों को इंडिपेंडेंट लाइफ नहीं दी, उनको इंडिपेंडेंट सोचने का मौका नहीं दिया। मैं पिछले दिनों मेरा गुजर हुआ, एक बंदे ने मुझसे पूछा कि बेटा ये जो है ना, जो स्कूटीज हैं ये बच्चियां चला सकती हैं? मैंने इनको कहा आप आराम से चला सकती हैं। उन्होंने कहा नहीं, एक्सीडेंट हो जाता है, बच्चियां जो है ना वो फिर उनकी शादी होनी है, 100 मसाइल है। मैंने कहा जी कुछ भी नहीं है, सब हो सकता है। आपकी बच्चियां ज़हनी तौर पे इंडिपेंडेंट होंगी, खुद से सोचने के काबिल तो हो। अब हमारे यहाँ सोच कौन रहा है? वो जो मीडिया पे चीज चल रही है वो हमें सोचने पे मजबूर कर रहे हैं कि जी आप ऐसा सोचें, आप ये चीज सोचें कि आपके पास लग्जरीज होनी चाहिए। भैया आपके पास अगर साइकिल भी हो ना और आप उससे शुरू करें तो ये आपकी लाइफ का सबसे बड़ा जो है ना एक कामयाब मूवमेंट होगा। आप उसको आप वो सोचने के काबिल होंगे इंडिपेंडेंट लाइफ से। हमारे यहाँ बच्चे इस चीज को नहीं सोचते कि हमने इंडिपेंडेंट क्या करना है। हम अक्सर देखते हैं कि हमारे पेरेंट्स को जो है ना वो फेस करना पड़ता है। बच्चे कहते हैं हमें कारोबार करा के दें। भाई क्यों? आपको इतना बड़ा किस लिए किया? आपको पढ़ाया लिखाया किस लिए? आप खुद
इस काबिल हों कि आप कारोबार कर सकें, आपके पास इतना पैसा आप अर्न करें जॉब करके कि आप कारोबार कर सकें, अपनी ख्वाहिशात पूरी करें। लेकिन नहीं, यही वो चीजें हैं, हम बेशक सोशल मीडिया को बुरा कह रहे हैं यहाँ बैठ के, यहाँ पर हमारे अपने बड़े लोगों का भी कसूर है, हमारे बड़ों का भी कसूर है कि वो तश्तरी में रखकर चीजें देते हैं बच्चों को। बच्चे कभी जिम्मेदार नहीं बनते, हड हराम बनते हैं। और बहुत ही ज्यादा, जैसे आप कह रही हो ना, उन अंकल ने आपसे पूछा कि ये स्कूटी चला सकती हैं, दरअसल उनकी अपनी सोच है कि शायद शादी नहीं होगी, कोई क्या कहेगा। भाई बच्ची चाह रही है कि मैं चलाऊं या करूं, लेकिन पेरेंट्स को ज्यादा हो रहा होता है, वो जो सोसाइटी हमारी उस तरफ जा रही है ना कि नहीं हमें नहीं करने देना, ज्यादा है ना, हमारे हर चीज हम आपको खुद ला के देंगे। नहीं है, हाँ, सबसे बड़ी बात है एक्सेप्टेंस नहीं है। हमारी सोसाइटी में आप किसी दूसरे को ये काम करते देखोगे ना तो आप मजे लोगे, लेकिन अगर आपको अपनी बहन बेटी के ऊपर कोई चीज इम्प्लीमेंट करनी होगी ना, आप कभी भी नहीं कहोगे कि जी नहीं आपने ये काम नहीं करना। और ये चीज मैं काफी अर्से से एक चीज फेस कर रही हूँ, और मैं ये देखती हूँ कि लोग ना अक्सर हमें तनकीद करते हैं। मैं साइकोलॉजिस्ट हूँ, लोग मुझे कहेंगे आप साइकोलॉजिस्ट हो और आप जो है वो ये काम कर रही हो। भाई क्यों, साइकोलॉजिस्ट छोटे काम नहीं कर सकता? मतलब ओहदा आप डिफरेंशिएट कर रहे हो कि मेरे ओहदे पे तो मुझे आसमान पे होना चाहिए, जब मैं आसमान पे बैठूंगी फिर आपको तकलीफ होगी कि जी लो देखो ये जैसे सुहेरा ने कहा था कि दरवाजा भी जो है वो ड्राइवर खोले। अगर आप एक इंसान एतदाल पे चल रहा है, आप उसकी उस लाइफ को अडॉप्ट करें। आपके अंदर एडॉप्टेशन तो है ही नहीं, एक्सेप्टेंस भी उस लेवल की नहीं है कि जो चेंज आ रहा है आप उसको एक्सेप्ट करें। हाँ, नेगेटिव चेंज को आप फौरन एक्सेप्ट करेंगे, और वो इसलिए भी करेंगे क्योंकि आप कहेंगे कि जी ये तो एडवांस लाइफ है, हमें भी एडवांस होना चाहिए। हम ऑनेस्टली स्पीकिंग हम एडवांस नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। और हम जैसे कहते हैं ना कि अंडर डेवलप्ड कंट्री है, मुझे लगता है कि हम तो स्टार्ट डेवलप्ड कंट्री है, हम अंडर डेवलप भी नहीं है, हम नहीं कर पा रहे अपने आप को डेवलप। हमारा खित्ता तो साउथ पंजाब बिल्कुल ही ज्यादा जो है ना, आपने बोला है कि अंडर डेवलप है। लाहौर कराची में तो किसी को परवाह ही नहीं है कि लड़की बाइक चला रही है, स्कूटी चला रही है, उनको तो परवाह ही नहीं है। यहाँ बहुत परवाह है कि ओ अच्छा जा रही है, देखो देखो जा रही है। अच्छा, अभी भी हम अपनी खवातीन एक छोटी सी बात, सॉरी, हम लोग एक जगह पे बैठे हुए थे, एक हमारा सेशन चल रहा था जिसमें पढ़े लिखे मर्द हजरात भी थे और खवातीन भी थी। तो एक मर्द की तरफ से कमेंट ये आता है, क्योंकि लड़कियां भी पार्टिसिपेट कर रही थी, उसमें बोल रही थी उस सेशन के मुतालिक, तो कमेंट आ रहा था कि इनको बोलने की क्या जरूरत है, बस ये तैयार होके आई हैं काफी तो है। ये सोच है। हाँ, अच्छा, ये फिर भी वही कहा जाता है ना कि हमारे यहाँ जो है वो मर्द ये समझता है कि मैं ज्यादा जो है आला हूँ और मैं बहुत ज्यादा, मुझे ठीक है, हम एक समझते हैं कि मर्द की अपनी एक अहमियत भी है और उसके फ्राइज भी हैं, बहुत तमाम चीजें, लेकिन वहाँ पर औरत को भी तो देखें कि औरत भी तो आपके शाना बशाना काम कर रही है, और बहुत सारी चीजों में जो है वो औरत आगे बढ़ चढ़ कर काम कर रही होती है बड़ी मेहनत के साथ। तो इसी तरीके से फिर हमारी बहुत सारे इदारे भी ऐसे बना दिए गए, सब कुछ हो गया, लेकिन आज भी हम देखते हैं कि खवातीन के हवाले से वो काम नहीं हो रहा जो होना चाहिए। मतलब अगर हम कहें कि घर से औरत बाहर निकल रही है, तो हमारे यहाँ तो आज दिन में भी औरत निकले तो वो गैर महफूज है, रात की तो बात ही हम छोड़ देना। प्रोटेक्शन नहीं है। देखिए हमारे पास हमारे लिए इदारे बहुत बने हुए हैं। अब हर कोई कहता है कि औरतों के इदारे मर्दों के लिए नहीं है। ऑनेस्टली स्पीकिंग औरतों के जो इदारे हैं वो चल रहे हैं, काम कर रहे हैं, उससे हमारी औरत जो है वो बहुत नेगेटिव होती जा रही है। वो इदारे उसको फैसिलिटेट नहीं कर रहे, उसको डिपेंडेंट बना रहे हैं। वो कहते हैं जी आपको थप्पड़ मारे, आप फौरन मेरे पास आ जाओ। अभी थप्पड़ मारने वाला होगा तो उसने कहा कि मुझे ये शक पड़ा, वो मुझे मारेगा, इसलिए पहले ही आपके पास आ गई। अब औरत में निभाने की, औरत में आगे लेकर चलने की, रिश्ते निभाने की, वो स्पिरिटी और इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्सेस जो हैं वो सब कुछ मिक्स हो चुका है उसके अंदर। अब वो नेगेटिव उसको लेना शुरू हो गई है। तलाक की शरह भी यही बढ़ती जा रही है। क्या हम जैसे हम पहले बात कर रहे थे कि दिखावा बहुत ज्यादा है, या बीवी डिमांड करती है बहुत ज्यादा कि जो है खामद बहुत ज्यादा अर्निंग करे और घर के जिस तरह से जरूरियात हैं उससे भी हमारी जो है ना शाहाना एक लाइफ जो हमने एक अपने दिमाग में बिठा ली है कि हमने उसी तरीके से गुजारना है। मतलब अपनी चादर देखकर पाँव नहीं फैलाना, हमने बल्कि उससे भी बढ़कर अपने आप को देखना है। तो मैं ये आपको बताऊं, मेरे पास कुछ ऐसे केसेस आए, उनमें से बच्चों पे ना अब बच्चे ड्रग का शिकार है या ड्रग एडिक्शन की तरफ जा रहे हैं, या बच्चे जो है किसी भी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम की वजह शिकार है, और उसकी मेन वजह उनके पेरेंट्स होते थे। क्या किया, बच्चे पैदा हो गए, 3 साल बाद पता चला लो जी मियाँ बीवी की तो आपस में बनती नहीं है, तलाक हो गई। उससे उनका कुछ ना गया, लेकिन वो बच्चे स्पॉइल्ड हो गए।
ऐसे ही है। उनकी जिंदगी खराब हो गई। यहाँ ये चीज हम लोग देखते नहीं है। हम तो तलाक तो इस तरह ले लेते हैं जैसे कि बस दिल नहीं किया, रहने का साथ तो अलग हो गए। जैसे वो नहीं होता कि एक मतलब ताल्लुक है, एक कमरे में दो लोग रह रहे हैं, उनका दिल नहीं किया कि जी हम अब साथ नहीं रह सकते तो चलो जी अलग अलग हो जाओ। हाँ। आप इतना बड़ा पूरी लाइफ स्पॉइल कर लिया आपने। और इन लोगों को पहले ही शादी का बहुत ज्यादा होता है कि शादी हो जाए, शादी कर लें, ये नहीं पता कि हमने निभानी भी है या शादी का मकसद सिर्फ हल्ला गुल्ला और कपड़े पहनना नहीं है, ये है सिर्फ। आपके पेरेंट्स, आपके कहीं ना कोई बड़ा इस तरह आपके रिश्तों में शामिल होता था कि वो कहीं ना कहीं अगर थोड़ी बहुत नाराजगी हो भी जाती थी तो वो इस चीज को पैचअप की तरफ लेकर आते थे। अब तो खैर पेरेंट्स भी कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा नजर आता है कि नजरअंदाज करते हैं, अच्छा ठीक है, नहीं तो ना सही कोई बात नहीं कहते आके बैठ जाओ। हाँ मतलब और कुछ नहीं, वो कहेंगे आके बैठ जाओ। हाँ, मतलब ये चीजें जो है ना वो हमारी माशरे को बहुत बुरे तरीके से मुतासिर कर रहे हैं। तो सोशल मीडिया का पॉजिटिव इस्तेमाल करें, ऐसे ही है ना? बिल्कुल। तो आप क्या मैसेज देना चाहेंगी? जी, मेरा मैसेज सबको यही है कि बराए मेहरबानी आप अपनी सोच को आगे रखें, लोगों को देखकर, उनके बनाव सिंगार को देखकर अपने आप को वैसा ना बनाएं। आपकी अपनी पर्सनैलिटी अल्लाह पाक ने इतनी अच्छी बनाई है, आप सबको इतना अच्छा पैदा किया है उस पैदा करने वाले ने कि आपकी सोच होगी। अगर आपको पता चल जाए कि आप कितने खूबसूरत है तो आप सजदों से ही ना उठें। तो बराए मेहरबानी अपने आप को देखकर चलें, जो आप हैं वो ही सब कुछ है। दूसरों को कॉपी करने से कुछ फायदा नहीं होगा, बल्कि जो आपके पास है वो भी चला जाएगा। हाँ बिल्कुल, आपने बड़ी अच्छी बात की, इसको मैं भी सेकंड करूंगी कि इंसान हमेशा, वो कहते हैं कि मौला अली का भी कॉल है कि जब आपको लगे कि आप हमेशा शुक्र अदा करते रहे, अगर आपको थोड़ा सा भी फील हो कि आप जो है वो बहुत ज्यादा ख्वाहिशात की तरफ जा रहे हैं तो अपने से नीचे वाले लोगों को देखें कि लोगों के मसाइल क्या हैं। अगर किसी की टांग नहीं है, कोई माजूर है, किसी के घर में खाना खाने को भी नहीं है, तो अल्लाह ताला ने आपको बहुत सारी चीजों से नवाजा हुआ है। बस वो है ना अपनी शख्सियत को पहचानना और आपने अपनी जिंदगी का एक मकसद ढूंढना चाहिए। बहुत शुक्रिया आपका खिजरा, आप हमारे साथ रही। इसके साथ ही सुहेरा आपका भी बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही नाज़रीन अभी हमने ब्रेक पे जाना है, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे साथ कुछ और गेस्ट मौजूद होंगे, हमारे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए खैर आफियत के साथ गुजरे। और इसके साथ ही हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, उनका तारुफ करवा देती हूँ। हमारे साथ आज मौजूद हैं जी डॉक्टर मोहम्मद इकबाल नदीम मलाना साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि होम्योपैथ डॉक्टर भी हैं, इसके साथ शायर भी हैं, और फिर ये सबसे बड़ी बात जो गोल्ड मेडलिस्ट हैं, तो आज हमारे साथ शो में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। अच्छा जी, आज का जो हमारा टॉपिक है वो आज हम इनसे बात करने जा रहे हैं बांझपन पर। आजकल हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा ये बीमारी जो है वो फैल रही है, इसकी क्या रीजंस हैं, इसका इलाज किस तरीके से मुमकिन है, क्या एहतियात की जा सकती हैं, और इसके साथ ही जो है हम कुछ इनकी ज़िंदगी के हवाले से भी जानेंगे, सोशल एक्टिविटीज़ भी इनकी बहुत सारी हैं उस हवाले से भी जानेंगे, शायरी भी इनकी साथ साथ सुनेंगे। तो आज हमारे पास डिफरेंट टॉपिक्स हैं जिनको हम साथ लेके चलेंगे। सबसे पहले तो हम बांझपन पे बात कर लेते हैं कि आजकल जिस तरह से ख़वातीन में बांझपन पाया जा रहा है उसके हवाले से बताइएगा क्या रीजंस हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपने मदद किया प्रोग्राम में। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपका। बांझपन मेरी जो रिसर्च है, मैं क्योंकि तिब का भी तालिब इल्म फाजिल तिब्बल जरात हूँ और होम्योपैथ भी हूँ, प्रैक्टिस भी करता हूँ माशाल्लाह काफ़ी अरसे से। तो मेरे पास मरीज आते हैं या मेरी प्रैक्टिस में होता है वो ख़वातीन से ज़्यादा मर्दों में पाया जाता है। अच्छा, हाँ जी, मतलब हाँ जी, देखिए आप शरा जो है वो मर्दों की ज्यादा है। ठीक है, वो उसकी वजह पता क्या है कि जो हमारे रूरल एरियाज हैं, देहाती एरियाज हैं, इलाके हैं, शहरों से हटके, उनमें ये होता है कि मर्द हजरात जो होते हैं ना, अगर उन्होंने शादी कर ली है तो 2 साल 3 साल 4 साल हो गए औलाद नहीं हुई, तो वो औरत को कहेंगे कि जो हमारे यहाँ सबसे ज्यादा जो है वो ख़वातीन को ही मुरद इल्जाम ठहराया जाता है। ठीक है ना, वो कहेंगे कि आप ना ये इनका कसूर है, और उनके जो माँ बाप हैं और लड़के के मियाँ साहब के, वो भी कहेंगे कि औलाद नहीं हो रही है, इसका क्या वजह। ये नहीं कहेंगे कि तुम अपने टेस्ट करवाओ, अपना किसी अच्छी क्वालिफाइड मुआलिज से इलाज करवाओ, अपना इन्वेस्टिगेशन करवाओ, वो नहीं कहेंगे। वो लड़की को या ख़वातीन को या औरत को ही मुरद इल्जाम ठहराएंगे। तो इसमें जो मेरे पास मरीज आते हैं उनमें अक्सरियत ये होती है कि जब उनको टेस्ट के लिए भेजा जाता है, उनको लेबॉर्ट्री तशखीस के लिए इन्वेस्टिगेशन करवाई जाती है, तो उनमें जो ज्यादा प्रॉब्लम्स होते हैं वो मर्द हजरात में होते हैं।
अच्छा, ठीक है। जाहिर सी बात है हमारे यहाँ क्योंकि इस चीज को बुरा मना जाता है अगर उन्हें कह दिया जाए कि अक्सर होता है हम डॉक्टर्स के पास भी खवातीन चली जाएं तो सबसे पहले जो डॉक्टर है वो यही कहती है कि आप अपने खावन के भी हस्बैंड के भी जो है वो टेस्ट करवाएं। लेकिन जब आप एक औरत जो है वो अपने हस्बैंड की तरफ जाती है ये बात करते हुए कि आपके टेस्ट होने भी लाजमी है, तो या तो वो डॉक्टर को बुरा भला कहना शुरू कर देगा या फिर वो जो है उस औरत को बुरा भला कहना शुरू कर देगा कि मुझे टेस्ट की तो जरूरत ही नहीं है। तो हमारे यहाँ इस चीज को माइंडसेट जो बना दिया गया है कि अगर चेंज करने की जरूरत है कि खवातीन में कोई बिल्कुल इसके लिए अवेयरनेस की जरूरत है। मेरे पास जो मरीज आते हैं हम उनको समझाते हैं, वो राजी भी नहीं होते टेस्टों पे, ठीक है। जब उनको भेजा जाता है तो उनमें कोई प्रॉब्लम्स होते हैं, उनकी मोर्टेलिटी नहीं होती, ठीक है ना, उनके जरासीम में मसला होता है, उनकी ग्रोथ नहीं हो रही, उनके डेड होते हैं, हजार प्रॉब्लम्स होते हैं। खवातीन के मौजूद मसले हैं इस सिलसिले में, ठीक है ना। असल जो रोल है वो मर्द का है, ठीक है ना। अगर वो अपने आप को फिट करेगा, और दूसरा जो आज हालात हैं सोशल मीडिया के और कुछ आजकल का नौजवान है उसकी मैं कहता हूँ तरबियत का फुकदान है। माँ बाप, एक बच्चा है उसने मास्टर कर लिया तो उसने तालीम मुकम्मल कर ली, रोजगार उसको मिल गया, अब माँ बाप को फिक्र होती है कि इसकी शादी कर दें। लेकिन आप देखें कि हमारे मुआशरे में कहीं शादी के हिसाब से कोई तरबियत या कोई एजुकेशन दी जाती है कि आपने शादी किस तरह अटेंड करनी है, अपनी शादी के बाद आपके साथ क्या मसाइल आने हैं। कहीं भी कोई किसी इदारे में या कहीं भी कोई उनको तरबियत नहीं दी जाती, बल्कि ये चीजें छुपाई जाती हैं। हालांकि इन चीजों की एजुकेट करने की जरूरत है आज के नौजवान नस्ल को कि वो एक गलत साइड पे चले, गलत रास्ते पे चले, उनको प्रॉपर पता होना चाहिए, आपकी बच्ची को भी आपके बेटे को भी। हम अगर वो कोई ऐसी बात पूछ भी लेते हैं तो हम उल्टा उनको झड़कते हैं, उल्टा उनका मजाक उड़ाते हैं कि आपने ये सवाल क्यों पूछ लिया। मसलन मेरा बेटा है, अगर उसने मेरे से कोई ऐसा सवाल पूछ लिया है तो मैं कहता हूँ यार आपको शर्म नहीं आई, उल्टा ऐसे सवाल करते हैं। तो मैं कहता हूँ ऐसे नहीं करने चाहिए, बच्चों को खुल के उनके साथ दोस्ताना रवैया अख्तियार करना चाहिए, उनको इस चीज के तैयार करना चाहिए कि आपकी शादी कर रहे हैं किसके लिए कर रहे हैं। आपने एक दूसरी खवातीन जो आपके घर वाली आनी है, उसके ससुराल वाले होने हैं, उनके साथ आपने रवैया किस तरह रखना है, उनके साथ आपने निबाह किस तरह करना है, अपने वालिदैन के साथ आप किस तरह रवैया रखना है। आज शरह तलाक कितनी हो गई है, हद से ज्यादा हो गई है। उसकी यही रीजन है कि हम किसी को किसी का हक नहीं दे सकते। देखें, जो बीवी का हक है उसको जरूर चाहिए, वो अपना हक मांगती है, जो वालिदैन का हक है उसको चाहिए, जो बहन भाइयों का हक है उसको चाहिए। हम जब किसी की हक तलफी करते हैं तो मसाइल शुरू हो जाते हैं। अच्छा, ये हकीकत है कि हमारे यहाँ आज भी जो है ना वो शादी को बड़ा एक नॉर्मल सा ही लिया जाता है। जी, लेकिन असल में नॉर्मल नहीं है। एजुकेट करने की बिल्कुल हद से ज्यादा एजुकेशन की जरूरत है। खातून को एजुकेट किया जाता है, या खवातीन को, लड़कियों को बताया जाता है कि किस तरीके से उन्होंने अपने घर में जाना है और वहाँ रहना है, तो वहीं अपने मर्द को भी एजुकेट करने की बहुत ज्यादा जरूरत है क्योंकि घर उसने चलाना होता है ना, ऐसे ही है, उसका रोल ज्यादा है। अच्छा, क्योंकि हम देखते हैं कि एलोपैथिक जो है ट्रीटमेंट उसकी तरफ लोग बहुत ज्यादा जाते हैं, होम्योपैथिक का जो इलाज है उसकी तरफ लोगों का रुझान कोई खास नहीं है। मतलब लोग करते हैं कुछ का यकीन जो है वो बहुत ज्यादा, क्योंकि एक तो इंसान जा रहा होता है कि फौरन एलोपैथ की तरफ जाता है कि उसको एक तो मिनट में फौरन ठीक होना भी चाहिए होता है कि उसका रिजल्ट आपको फौरन मिल जाए। तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे, होम्योपैथ और एलोपैथ में इस तरीके से आप क्या फर्क देखते हैं? देखिए, किस तरीके से ट्रीटमेंट्स के हवाले से जितने भी तरीका इलाज है ना वो गलत नहीं है, जितने भी तरीका इलाज है वो सब ठीक है अपनी अपनी जगह, लेकिन जो सबसे बुनियादी तरीका इलाज है वो तिब है, जिसको यूनानी बोलते हैं, ठीक है। तिब नबवी है जो कि हमारे इस्लाम की हर तरीके से वो जायज़ है, हर चीज इससे निकलती है। होम्योपैथिक जो मेडिसिन है वो भी इन्हीं देसी जड़ी बूटियों से तैयार होती हैं, जो एलोपैथिक हैं, अंग्रेजी हैं, वो भी इन्हीं से तैयार होती हैं। लेकिन असल में इसमें फर्क आता है मार्केटिंग का। कोई चीज की मार्केटिंग अच्छी हो जाती है, वो नाम कमा जाती है। जैसे कि एलोपैथिक है, मैं आपको मिसाल देता हूँ, एग्जांपल। एलोपैथिक अगर अंग्रेज ने या किसी फॉरेन कंट्री मुल्क ने एक गोली भी तैयार करनी है ना, एक गोली, तो उसकी कास्ट अगर 5 रुपए आती है ना, तो उसकी मार्केटिंग के लिए वो 5 लाख रखेगा, ठीक है ना। ये तिब में रुझान नहीं है, बल्कि तिब हकीम हुक्मा के हवाले से तो ये बात मशहूर है, तो वो उसके कब्रों में लेके चले जाते हैं, किसी को देते नहीं है, ठीक है ना, किसी को बताते नहीं है। आता है कि अब मोस्टली जो हम तिब की बात करते हैं, हिकमत की बात करते हैं, या हम होम्योपैथी की तरफ जाते हैं, तो मोस्टली लोगों का आता है कि स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल बहुत ज्यादा किया जाता है, जिसमें जो है वो ज्यादा खतरा होता है। अच्छा, वो कहते हैं वो दौर चले गए जब वो कहते थे कि बहुत ज्यादा जड़ी बूटियों के ऊपर काम किया जाता था। अब अगर जड़ी बूटियों से काम हो भी रहा है, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल हो रहा है। इस वजह से आपके क्या? मैं तो ये चीज बिलीव बिल्कुल नहीं करता, क्योंकि मैं प्रैक्टिस करता हूँ तिब की, मेरा अपना क्लिनिक दवाखाना है, होम्योपैथिक भी हूँ और तबीब भी हूँ। तो मसला ये है कि रिसर्च की कमी है सिर्फ। जो लोग रिसर्च आज भी कर रहे हैं, बड़ी बड़ी ब्रांड है,
کرشی دیکھ لیں، اجمل دواخانہ دیکھ لیں، ہمدرد دیکھ لیں، ڈفرینٹ ٹھیک ہے، ڈفرینٹ ایسے ہیں ان کے ایسے برانڈ وہ دنیا میں چھائے ہوئے ہیں. انہوں نے ہر چیز بنائی ہے، شہرت بھی ملی ہے ان کو، عزت بھی ملی ہے ان کو، پیسہ بھی ملا ہے اور عوام کو فائدہ بھی ہوا ہے. اصل جو ہمارا بیس ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے فلاح خدمت، فلاح انسانیت، کہ انسانیت کی خدمت کی جائے کسی بھی طریقے سے. تو اصل میں جو معالج ہوتا ہے نا وہ اس میں ایک خدائی صفت ہوتی ہے کہ معالج کو سخی بھی ہونا چاہیے اور رحم دل بھی ہونا چاہیے. کیونکہ ایک جو مریض تکلیف میں آ رہا ہے نا وہ تو چیخ رہا ہے، چلا رہا ہے، تکلیف میں ہے، وہ تو اس کو کوئی پتہ نہیں کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، وہ تو اتنی اذیت میں ہوتا ہے. تو معالج جو ہوتا ہے نا اس کو پھر اس وقت اس کے لیول کا پتہ چلتا ہے کہ اس کا کیا معیار ہے، اس کو اس کے ساتھ کیسا رویہ پیش کرنا چاہیے، اس کو پراپر ٹریٹ کرنا چاہیے. باقی آپ نے بات کی ہے ایلوپیتھک کی کہ ایلوپیتھک فوری اثر کرتی ہے، وہ فوری اثر ضرور کرتی ہے لیکن اس میں سائیڈ ایفیکٹ زیادہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا، اگر آپ ایک کوئی گولی کھا لیں، پیناڈول کھا لیں، پیناڈول آپ کے سر درد تو آرام دے دے گی لیکن اس کے سائیڈ ایفیکٹ بھی پڑھ کے دیکھیں، انڈیکیشن پڑھ کے دیکھیں اس میں کیا ہوتا ہے. تو طب میں جو ہوتا ہے نا اگر طب کی صحیح ریسرچ کے مطابق میڈیسن استعمال کروائی جائے تو فوری ایفیکٹ بھی ہے، فوری اثر بھی کرتی ہے اور اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی نہیں ہے. اچھا، کیونکہ ہم بانجھ پن کو ایک ہمارا ٹاپک ہے تو اس حوالے سے بھی بات کریں گے کہ بانجھ پن کا جو ہے وہ علاج جو ہے وہ کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے طب کے ذریعے. بانجھ پن کا علاج جو ہے نا وہ اصل میں ہے ہی طب میں. آج تو الحمدللہ دنیا اتنی ریسرچ پہنچ گئی ہے کہ آپ کو جتنے ٹیسٹ آپ کو چاہیے ہوں گے وہ کروا سکتے ہیں. پہلے زمانے میں کچھ ٹیسٹ بھی نہیں ہوتے تھے بڑے بڑے، کوئی ریسرچ بھی نہیں ہوتی تھی. یہ آج کل جو مشینیں آ گئی ہیں، ڈیجیٹل ہر چیز آ گئی ہے، وہ بھی نہیں ہوتے تھے. آج تو ہر قسم کے ٹیسٹ ہو سکتے ہیں، آپ کی باڈی کا، آپ کے بلڈ کا، آپ کے ہر چیز کا ٹیسٹ ہو سکتا ہے اور آسانی سے ہو سکتا ہے اور نارمل کاسٹ میں ہوتا ہے. کچھ لیبارٹریوں والے ہیں جو ڈبل پیسے لیتے ہیں لیکن وہ نہیں کرنا چاہیے ایسا کام. نارمل روٹین میں بھی ٹیسٹ ہوتا ہے. تو ٹیسٹ کروا کے اگر صحیح ایسی انویسٹیگیشن کر کے اس کی صحیح تشخیص کی جائے اور صحیح علاج کیا جائے تو اس کا 100% علاج ممکن ہے. بانجھ پن تو کیا طریقے، پہلے تو ہم وجوہات جان لیتے ہیں کہ اس بانجھ پن کی ایکچوئل وجوہات کیا آتی ہیں. تو آپ نے شرح بتائی نا کہ خواتین سے زیادہ مرد حضرات میں پائی جاتی ہے. تو وجوہات کی طرف بھی بڑھیں گے پھر ہم علاج کی طرف بھی آئیں گے. میری ریسرچ میں ہے نا وہ سب سے جو آج روٹین میں چل رہا ہے نا موٹاپا بڑی بیماری ہے. ایک موٹاپا بڑی وجوہات ہے. دوسرا نشہ بہت بری ہے اس کی وجہ سے آ رہا ہے. تیسرا یہ ہے کہ جو لوگ جن بچوں کو بچپن سے شوگر ہوتی ہے چھوٹی عمر سے وہ بھی کافی اثر کرتی ہے اس پہ. جب وہ جوان ہوتے ہیں تو وہ ان کی شوگر بڑھتی رہتی ہے تو اس چیز پہ اس کا بڑا افیکٹ ہوتا ہے. دوسرا ہمارے ہارمون اثر کرتے ہیں. یہ اس کے ساتھ کافی وجوہات ہیں لیکن میرے پاس جو زیادہ مریض آتے ہیں نا وہ میں فوکس جو کیا موٹاپا ایک بہت بڑی چیز ہے. بہت زیادہ موٹاپا ہے ہمارے ملک میں. موٹاپا کیوں ہے؟ ہم بے تحاشا کھاتے ہیں، واک نہیں کرنی، ایکسرسائز نہیں کرنی، اپنا وزن مینٹین نہیں کرنا. ٹھیک ہے نا، موٹاپا ساری بیماریاں پھر لے آتے. جب آپ کو موٹاپا ہوگا شوگر آ جائے گی، بلڈ پریشر بڑھنا شروع ہو جائے گا. یہ چیزیں جب آ جاتی ہیں تو پھر اس وقت نا بانجھ پن کو آسانی ہو جاتی ہے کہ ہر چیز کو اپنی لپیٹ میں لے لے. تو میرے خیال میں یہ زیادہ وجوہات ہیں. اس کو کور کرنے کی ضرورت ہے، اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے اور مستقل پراپر علاج کی ضرورت ہوتی ہے. اچھا، کیونکہ ہمارا لائف سٹائل چینج ہوا ہے، مین ریزن ہم اس کو بھی لے لیتے ہیں اور ڈاکٹرز بھی اسی پہ بات کرتے ہیں کہ آپ کی جو لائف سٹائل ہے آپ کا وہ چینج ہوا ہے، آپ کی ڈائٹ چینج ہوئی ہے جس کی وجہ سے اس طرح کی بیماریاں جو ہیں وہ بہت زیادہ اٹیک کرتی ہیں. اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں کس طرح کا لائف سٹائل اپنانا چاہیے؟ بڑی بڑا اچھا سوال ہے، زبردست سوال ہے، آج کے حساب سے سوال ہے. ہمیں واپس جانا ہوگا، واپس آج سے 20 سال پہلے جانا ہوگا. آج سے 20 سال پہلے ہم اپنی فیملیوں پہ فوکس کریں. ٹھیک ہے نا، کہ ہمارے پاس اے سی نہیں ہوتے تھے، ہمارے پاس گاڑیاں نہیں ہوتی تھی. اگر ہم نے 2-3 کلومیٹر، اور میں خود ایک دیہاتی علاقے سے تعلق رکھتا ہوں، ٹھیک ہے نا، ہم 3-3, 4-4 کلومیٹر سکول پیدل جایا کرتے تھے. لیکن جب بچہ صبح ناشتہ کر کے سکول پیدل جائے گا اور پھر پیدل واپس آئے گا تو اس کی باڈی کس طرح مضبوط ہوگی. ٹھیک ہے نا، پوری آب و ہوا ملے گی اس کو، پوری ایکسرسائز ملے گی، پھر وہ خوراک اچھی کھائے گا. کیونکہ جس نے 4 کلومیٹر کر کے جانا ہے پھر 4 کلومیٹر کر کے آنا ہے تو اس نے خوراک کتنی اچھی کھانی ہے، کھانا اس نے بھرپور کھانا ہے. آج ہم بچوں کی صحت کے لیے اس کی فاسٹ فوڈ ہے، اس کی صحت کے لیے غذا کا خیال بالکل نہیں رکھتے. دوسرا بچوں کو سکول پہ گیٹ پہ چھوڑتے ہیں اور گیٹ سے لیتے ہیں، ان کو ایک قدم چلنا نہیں پڑتا، ان کا اتنا بھاری بھرکم بستہ ہوتا ہے. تو یہ مین ریزنز ہیں، ان کو دور کرنا ہوگا. ہمیں پیچھے جانا ہوگا، ہمیں ایکسرسائز کو اپنانا ہوگا اپنی باڈی کے لیے، اپنی صحت کے لیے. ہمیں کھانوں پہ توجہ دینی ہوگی کہ کھانا میں کیا اور کس وقت اور کون سی چیز کھانی ہے. ناشتے میں کیا کرنا ہے. اور ایک بڑا ہمارے حکماء حضرات میں ایک بڑا مقولہ مشہور ہے کہ ناشتہ جو ہے نا وہ کرو بادشاہوں کی طرح. ٹھیک ہے نا،
اور جو دوپہر کا کھانا ہے نا وہ کھاؤ وزیروں کی طرح، اور جو شام کا کھانا ہے نا وہ کھاؤ فقیروں کی طرح. کیونکہ ہم ہم الٹا کرتے ہیں سارا کام. ہم ناشتہ نہیں کرتے، ناشتے میں ایک کپ چائے لی، دودھ لیا یا پانی لیا یا بریڈ لیا، کوئی ایسی چیز، اور پھر آ گیا اور 2-3 بجے تک سخت کام کیا، انرجی خرچ ہوئی، پھر ادھر چائے پیتے رہے، پھر ادھر کولڈ ڈرنکس پیتے رہے، ہمارا معدہ ڈسٹرب ہو گیا. بنیادی وجہ یہی ہے نا کہ ہم جو چیز جس ٹائم پہ کھانی ہے وہ نہیں کھاتے، اس کو غلط ٹائم پہ استعمال کرتے ہیں. یہ ہمارے پاکستانیوں کی خاص کر وجہ بن چکی ہے. بالکل، اس میں مزید بھی ہم ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا بریک پہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں بانجھپن پہ، اور بانجھپن کے حوالے سے جان رہے ہیں کہ کس طریقے سے آپ اپنے لائف سٹائل کو بہتر کر سکتے ہیں، اپنی ڈائٹ کو بہتر کر سکتے ہیں. جی، ڈائٹ کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. جی بہت اچھا سوال ہے، زبردست ہے. اصل جو دار و مدار ہوتا ہے، کیونکہ ہمارا جو طب میں ہے نا اس میں بڑا رول ہے علاج بالغذا کا. کیونکہ ہم تقریباً میرے خیال میں 70-80% جو ہے نا بیماریوں کا علاج غذا سے کر سکتے ہیں، دیسی جڑی بوٹیوں سے کر سکتے ہیں، ہمیں کہیں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. تو اس میں غذا کا بڑا رول ہے. خوراک اچھی ہونی چاہیے، متوازن ہونی چاہیے. خوراک کے ساتھ ساتھ واک، ایکسرسائز وہ ضروری ہے. تو مرد کے لیے جو خوراک ہے وہ صاف ستھری، بہترین اور فریش ہونی چاہیے. یہ جو فاسٹ فوڈ ہے آج کل، یہ جو کڑھائیاں چلتی ہیں، یہ سسٹم تو صاف ظاہر ہے پھر اثر انداز ہوتا ہے نا صحت پہ بھی، اور آپ کے بانجھ پن بھی ان چیزوں میں. تو ان چیزوں سے تھوڑا دور ہونا ہوگا. تازہ، اچھی، صاف ستھری اور متوازن ہمیں سبزیوں کی طرف آنا ہوگا. جیسے پہلے زمانے میں، آج سے کچھ عرصہ پہلے دیہاتوں میں ہر گھر میں سبزی اگائی جاتی تھی. خاص کر جہاں بھی دیہاتوں میں، شہروں میں بھی اگائی جاتی تھی گھروں کے اوپر چھتوں پہ، وہ کنسیپٹ ختم ہو گیا. ہم بازار سے سبزیاں خریدتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ بڑی وجوہات ہے. غذا کو بہتر کرنا ہوگا، اس لیے پھر یہ اس کی ریشو اچھی ہو جائے گی. اچھا، کیا سمجھتے ہیں کہ جب اگر یہ کسی کو بانجھپن کی بیماری ہے بھی تو اس کو کس طرح کا کھانا کھانا چاہیے؟ مطلب کیا سبزیاں ہونی چاہیے، کون سے فروٹس کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے؟ کیونکہ ویسے تو ہم سبزیوں کا استعمال بھی کر رہے ہوتے ہیں، پھلوں کا استعمال بھی کر رہے ہوتے ہیں، ہم لوگ گوشت خور بھی بہت زیادہ ہیں. تو کس طرح کی ڈائٹ پلان ہونا چاہیے؟ اس میں جو میں علاج کرتا ہوں، میں اپنا آپ کو طریقہ تجربہ بتاتا ہوں کہ اس میں وہ ایک مثال مشہور ہے کہ بیج کو طاقت دیتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس میں ہم ڈرائی فروٹ سے بہت دور ہوتے ہیں. ہمارے ذہنوں میں ایک بٹھا دیا گیا ہے کہ ڈرائی فروٹ تو بہت مہنگے ہیں، ان کو استعمال کرنا چاہیے. تو میرے علاج میں جو ڈرائی فروٹس کا بہت رول ہے. تو دیکھیں تقریباً ہر انسان کو ایک مٹھی بھر، ہر مرد کو کم از کم، خواتین کو بھی مٹھی بھر ڈرائی فروٹ روزانہ ضرور کھانے چاہیے. مٹھی میں کتنے آ جائیں گے؟ 2 بادام کی گڑیاں آ جائیں گی، 1 کاجو آ جائے گا، ٹھیک ہے نا، 1 لونگا آ جائے گا، اس کو پیس لیں، 2 مونگ پھلی کے دانے آ جائیں گے، 1 آدھا اخروٹ آ جائے گا. تو یہ ٹوٹل اتنی کاسٹ بھی نہیں بنتی. ہم سگریٹ پیتے ہیں، چائے پیتے ہیں اور ایسی چیزیں کھاتے ہیں. اگر یہ اپنی زندگی میں شامل کر لیں ایسی چیزیں، تو میں کہتا ہوں ہم تقریباً 50% ایسی چیزوں پہ قابو پا سکتے ہیں. جو ہمارے جراثیم خراب ہوتے ہیں، یہ موٹیلٹی نہیں ہوتی، ان چیزوں کو یہ کور کر سکتے ہیں. تو یہ ہم استعمال نہیں کرتے. ہمارے ذہن میں بٹھا دیا گیا ہے، یہ بتا دیا گیا ہے یہ تو مہنگی ہے، بہت مہنگی. حالانکہ جتنے مہنگے نہیں ہیں جتنے ہم نے بنا دیے ہیں. کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں بس جتنے وہ مہنگی نہیں ہوتی جتنی ہم بنا دیتے ہیں باتوں سے. جیسے وہ کہتے ہیں نا، بد سے بدنام برا، تو وہ یہی مقولہ اس پہ نا فٹ آتا ہے. تو میں کہتا ہوں کہ ڈرائی فروٹ کا استعمال بڑھانا چاہیے. تازہ جوسز، تازہ فروٹ، تازہ پھل، تازہ سبزیاں یہ استعمال کرنا چاہیے. باقی جو فاسٹ فوڈ ہیں یا خاص کر جو چینی اور نمک سے بنی ہوئی چیزیں ہیں ان کا استعمال کم سے کم کرنا چاہیے. صحیح، کم از کم. ٹھیک ہے. اچھا، مزید بھی آپ سے جانتے ہیں. ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں ڈاکٹر فیصل اقبال، جو کہ سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، لیبر سوسائٹی کے حوالے سے کام کر رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ ڈاکٹر صاحب؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی تھینک یو ویری مچ، آئی ایم فائن. ماشاء اللہ سے ویلکم کرتے ہیں آپ کو. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین، آج ہم ڈاکٹر صاحب سے بات کریں گے جبری مشقت کے حوالے سے. اگر ہم بات کریں کہ ایک اندازے کے مطابق جو ہے 27 لاکھ سے 35 لاکھ کے قریب جو ہے لوگ جبری مشقت کر رہے ہیں. ہمارے بہت سارے ایسے نوجوان بھی ہیں جو باہر کام کے لیے جاتے ہیں اور کوئی نہ کوئی اس طریقے سے، چاہے وہ انلیگل طریقے سے جائیں چاہے لیگل طریقے سے جائیں، کہیں نہ کہیں ہم جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر ان کے حوالے سے جو ہے کہیں جبری مشقت میں پھنسے ہوئے ہوتے ہیں، کام کر رہے ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے ڈاکٹر صاحب سے جانیں گے. ڈاکٹر صاحب کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ جی شکریہ. میں سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا، روہی ٹی وی کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے مجھے جو ہے اس اہم موضوع پہ بات کرنے کے لیے انوائٹ کیا.
اور میں اس حوالے سے یہ کہوں گا کہ جو اعداد و شمار آپ نے دیے ہیں یہ پاکستان کے حوالے سے ایسٹیمیٹڈ ہیں، اور ہم یہ جانتے ہیں کہ یہاں پہ انفرنجمنٹس جو ہیں، لیبر انفرنجمنٹ کافی زیادہ ہیں، اور یہ جو فورس لیبر جس کی ہم بات کر رہے ہیں، پہلے تو اسے سمجھنا ہوگا کہ فورس لیبر ہے کیا. جی. فورس لیبر کو ہمارے معاشرے میں زیادہ تر بانڈڈ لیبر کے ساتھ جو ہے وہ باندھ دیا جاتا ہے یا اسے ایسوسیٹ کیا جاتا ہے، جو کہ فورس لیبر کی ایک فارم ہے صرف، جبکہ فورس لیبر کی اور بہت ساری اشکال بھی آپ کو مل سکتی ہیں، جس میں ابیوز آف اتھارٹی ہو سکتی ہے، جس میں آپ کی نقل و حمل پہ پابندی ہو سکتی ہے، جس میں آپ کو آئسولیشن میں رکھا جا سکتا ہے. آپ کے جو ڈاکومنٹ، خاص طور پہ جب آپ بات کر رہی تھی ہمارے جو تارکین وطن، ہمارے جو لوگ جاتے ہیں کمانے کے لیے، مائیگرینٹس ہوتے ہیں، ان کی ہم بات کر رہے ہیں اگر، تو ان سب کو وہاں پہ آپ کو پتہ ہی ہوگا ہسٹوریکلی ان کے ڈاکومنٹس رکھ لیے جاتے تھے، اور پھر ان کو اپنے ملک سے اس ملک سے جانے کے لیے بھی اجازت چاہیے ہوتی تھی. تو یہ سب کی سب جو ہے یہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ فورس لیبر کی فارمز ہیں، اور ان کا خاتمہ ہونا چاہیے. ہمارے جو لوگ وہاں جاتے ہیں ان کی اگر ہم دیکھیں کہ جو لیگل چینل سے جاتے ہیں، جیسے گورنمنٹ کی یا گورنمنٹ کے ریگولیٹڈ جو امپلائمنٹ پروموٹرز ہیں ان کے تھرو، وہ ریلیٹیولی کورڈ ہوتے ہیں اور اویئر ہوتے ہیں اباؤٹ دی لا اینڈ دی کوریج آف دی لا. یہاں پہ پاکستان میں اور ڈیسٹینیشن کنٹری میں، جو کہ زیادہ تر اگر ہم ساؤتھ پنجاب کی بات کریں تو وہی چیز جو ہمارے جی سی سی جو کنٹریز ہیں، گلف ممالک، وہاں پہ زیادہ لوگ جاتے ہیں. تو ان کو یہاں سے ریکروٹ کیا جاتا ہے تھرو انفارمل یا کہ ان رجسٹرڈ جو امپلائمنٹ کے چینلز ہیں ان کے تھرو، اور وہ لینڈ کرتے ہیں ان چیز جگہوں پہ جہاں پہ پھر وہ انٹینڈیڈ نہیں ہوتے. اس کی مثال یہ ہے کہ یہاں سے بہت سارے لوگوں کو یہ بتا کے لے جایا جاتا ہے کہ آپ کو ان ہاؤس کہیں کام کرنا ہے وہاں پہ، اور جب وہ وہاں پہنچتے ہیں تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ نہیں، یہ تو سختی گرمی میں، دھوپ میں، ریگستان میں کوئی میری امپلائمنٹ ہے. یہ نا کہ یہاں پر بہت سارے سہانے سپنے دکھائے جاتے ہیں کہ آپ کو بہت زیادہ اس کے حوالے سے، ارننگ کے حوالے سے اس طرح کے خواب دکھائے جاتے ہیں، تو لوگ بڑی آسانی سے بیوقوف بن جاتے ہیں. جی بالکل. ہم لوگ ایک تو ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنی زندگی کو بہتر کرے، اپنی فیملی کی زندگی کو بہتر کرے، تو یہ چیز ہم میں ایک لالچ جگاتی ہے اس لالچ میں. لیکن یہ ضرور ہمیں خیال کرنا چاہیے کہ اپنی زندگی اور اپنے بچوں کی زندگی کو مزید خراب نہ کر لیں، اور ذرا سا احتیاط اس حوالے سے اگر کر دیا جائے جانے سے پہلے کہ یہ جو معاملہ ہو رہا ہے لیگل قانونی طور پہ ہو رہا ہے، یہ انشور کر لیا جائے تو جو اوریجن کا کنٹری ہے، جو ہمارے کیس میں پاکستان ہے، اور ڈیسٹینیشن کا کنٹری ہے جو وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، سعودیہ ہو سکتا ہے، عمان ہو سکتا ہے، قطر ہو سکتا ہے، یو اے ای، تو وہاں کی گورنمنٹ دونوں اس کی رسپانسبلٹی لے لیتی ہیں کہ یہاں پہ ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوگی، اور اگر ہو تو پھر لیگل فورمز موجود رہتے ہیں جن کو وہ پہنچ سکتے ہیں اور کر سکتے ہیں ان کے ساتھ بات. یہاں ایک اہم اور مسئلہ جو میں یہاں آپ کی توسط سے اپنے سننے والوں کو یہ بتانا چاہوں گا کہ اویئرنیس کا بہت بڑا فقدان ہے. بالکل. ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کون سے قوانین ہمیں پروٹیکٹ کرتے ہیں، ہم نے کیسے یہ رہنمائی لینی ہے، ہم کس دروازے کو کھٹکھٹائیں گے تو ہمارا مسئلہ حل ہوگا. تو یہ بھی ہاتھ پہ ہاتھ رکھے بیٹھنے کی بجائے ذرا سی کوشش کے ساتھ ہم، یعنی یہ گورنمنٹ بھی بہت کوشش کر رہی ہے اس کام میں، یو این ایجنسیاں بھی کام کر رہی ہیں کہ آپ یہ انفارمیشن ہو جائیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ فرض ہماری سول سوسائٹی کا بھی ہے اور جو لوگ جا رہے ہیں ان کا بھی ہے کہ وہ تھوڑی سی اس میں محنت کر لیں یہاں پہ، تو وہاں جہاں پہ بھی ہو جائیں گے ان کو کافی بہتر جو ہے صورتحال کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس میں وہ زیادہ محفوظ رہیں گے، اچھا کام کر سکیں گے، اچھا زر مبادلہ دے سکیں گے اپنی فیملی کے لیے، اور ان کی زندگیاں اور اپنی زندگیاں بہتر کر سکیں گے. بالکل ایسی ہے. اچھا، چیلنجز ہم دیکھتے ہیں نا جہاں پر یہ ہیں ڈاکٹر صاحب، جس طریقے سے ہم یہاں پر بھی دیکھتے ہیں، یہاں پر بھی کافی لوگ جو ہے وہ فورسفلی ہم لوگوں کو کام کروایا جاتا ہے، ان کے اوپر تشدد بھی کیا جاتا ہے. ہم بچوں کو بھی دیکھتے ہیں، یہاں پر بہت سارے چیلنجز ہیں. ایون کہ پاکستان میں بھی بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں پر بچوں سے کام کروایا جاتا ہے اور زبردستی کروایا جاتا ہے.
اچھا اس میں جی جو بالکل آپ کی ہاں. بات جی ڈاکٹر صاحب. جی بالکل آپ بالکل ٹھیک ہے. اور یہ جیسے آپ نے شروع میں اس کی فگر بیان کہ پاکستان میں تقریباً ایک اندازے کے مطابق 27 لاکھ سے لے کے 40 لاکھ تک لوگ جو ہیں وہ جبری مشقت کا شکار ہیں. جبری مشقت کا مسئلہ صرف یہ ہے کہ وہ چائلڈ لیبر کی طرح آسانی سے پہچانی نہیں جاتی. ہیلو ڈاکٹر صاحب لائن پہ ہیں؟ کال ڈراپ ہو گئی ہے. اچھا کیونکہ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب آپ کا, کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے ہاں یہ چیلنجز بہت زیادہ ہیں جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر ہمارے پاکستان میں ایک تو آبادی اب دن بدن بڑھتی جا رہی ہے, پھر اسی طریقے سے ہمارے مسائل بھی بڑھتے جا رہے ہیں, لیکن جہاں ہم یہ جبری مشقت کی بات کرتے ہیں وہاں پر ہمارے ہاں جو ہے وہ بہت زیادہ لوگ ایسے ہیں جو باہر کے ممالک میں جب جاتے ہیں انلیگل طریقے سے تو وہ پھنس جاتے ہیں. کہیں ہم دیکھتے ہیں وہ جیلیں کاٹ رہے ہوتے ہیں یا پھر وہ ایسے علاقوں میں موجود ہوتے ہیں جہاں پر ان پہ تشدد کیا جاتا ہے, ان کو ابیوز کیا جاتا ہے, اور یہاں پر ان کے جو پیرنٹس ہیں وہ بیچارے سفر کر رہے ہوتے ہیں اور وہاں پر وہ سفر کر رہے ہوتے ہیں. تو وہاں پر ہماری جو حکومت ہے وہ کیا رول پلے کر رہی ہے, جو ہماری سماجی تنظیمیں ہیں وہ کس طریقے سے کام کر رہی ہیں, اس حوالے سے جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ہمارے فلاز جو ہیں وہ نظر آتے بھی ہیں. اس پہ ڈاکٹر صاحب ہمارے لائن پہ موجود ہوتے تو ہم سے یہ لازمی ڈسکس کرتے کہ کس طریقے سے جو ہے سماجی تنظیمیں وہ کام کر رہی ہیں. ویسے آپ بھی میرے خیال میں سوشل ایکٹیویٹیز پہ تو آپ بھی کام کر رہے ہیں, اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ کس طریقے سے ہماری سماجی تنظیمیں اس کے اوپر ورک کر رہی ہیں؟ بہبود آبادی کے اوپر جی یہ جس طرح جبری مشقت کی جاتی ہے بچوں پر, جہاں اگر ہم لوگ دیکھیں بیرون یہ ممالک اصل میں لوگ جاتے کام ہیں. کرنے کا تو حکومتوں کا ہوتا ہے, گورنمنٹ کا ہوتا ہے, کیونکہ گورنمنٹ کے پاس پاور بھی ہوتی ہے, ان کے پاس فنڈز بھی ہوتے ہیں. تنظیمیں اپنے لیول پہ اپنے حساب کے مطابق اپنے سورس اپنے فنڈز کے مطابق کام کرتی ہیں, وہ ایک محدود لیول پہ ہوتے ہیں. اصل کام گورنمنٹ کو کرنا چاہیے. جبری مشقت بہت ظلم ہے. دیکھیں بچے پھول ہوتے ہیں تو پھول کو جب کلیاں نکلنے سے پہلے مسل دیا جاتا ہے, ان کو ایسے کاموں میں ڈال دیا جاتا ہے. ہم نے خود دیکھا ہے, ہم دیہاتی علاقے کے لوگ ہیں, کہ ایک بچہ جو بھٹھے پہ مزدوری کرتے ہیں, بھٹھوں پہ اکثر دیکھیں اینٹیں بناتے ہیں, اتنی گرمی میں, آج کتنا ٹمپریچر ہے, تو اتنی گرمی میں مزدوری کرتے ہیں, وہ تگاریاں اٹھا کے سیڑھیاں چڑھتے ہیں, تو یہ کتنا ظلم ہے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. قانون تو بن گئے ہیں لیکن قانون پہ عمل درآمد کون کرے گا؟ اصل چیز تو لا اینڈ آرڈر ہے, وہ حکومت نہیں کروانا ہے نا, گورنمنٹ نے کروانا ہے. وہ نہ سماجی تنظیمیں کروا سکتی ہیں, نہ کوئی فردن بندہ کروا سکتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں, اس ٹائم جو ہے وہ ان کے ساتھ رابطہ جو ہے وہ ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی کال. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. اچھا ڈاکٹر صاحب حکومت کے حوالے سے اور سماجی تنظیمیں جس طریقے سے کام کر رہی ہیں اس حوالے سے بتائیے, آپ کیا کہنا چاہیں گے, آپ کی کیا رائے ہے, کس طریقے سے کام ہو رہا ہے؟ جی حکومت تو بہت سیریس ہے اس معاملے میں, اور انہوں نے ایز ارلی ایز ان 1960 جو آئی لو کے کنونشنز ہیں دونوں فورس لیبر کے, وہ ریکٹیفائی کر دیے تھے. اور پھر جب تک ہمارے پاس ڈیولیوشن نہیں تھی تو فیڈرل لاز موجود تھے. فیڈرل جب ہم لوگوں نے ڈیولیوشن کر لی تو اس کے بعد ہر پروونس میں بھی کلیئرٹی دے اپنا فورس لیبر کے اگینسٹ جو ہے نا وہ لا بنا لیا, اس کے رولس بنا لیے, اس پہ کام کر رہے ہیں. لیکن جو ایشو ہے برل وہ اس کی امپلیمنٹیشن سے ہے, اور امپلیمنٹیشن میں جو مسائل ہیں ان میں استعداد کار کا نہ ہونا, لوگوں کا مشینری لوگوں کا یعنی فنکشنل لیبر انسپیکشن رجیم میں کم ہونا, اور ان کے پاس اکوپمنٹ اور جو مزید ان کو وہاں تک پہنچنے کے لیے سہولتیں درکار ہیں ان کا نہ ہونا, یہ چیلنجز ہیں. ساتھ ہی ساتھ جو انفارمیشن ٹیکنالوجی کا لمیٹڈ یوز ہے وہ بھی ایک ہرڈل کریٹ کرتا ہے کہ ٹائملی جا کے آپ دیکھ نہیں سکتے اور جا کے آپ لوگوں کو اپنی جو ہے وہ سپورٹ پرووائڈ نہیں کر سکتے. ایک اور مسئلہ جو خاص طور پہ فورس لیبر کے حوالے سے ہے وہ لا کی ایکسٹینشن نہ ہونا ایگریکلچر میں لیبر لا کی, وہ ایک چیلنج ہے جو اس کو اور بھی سنگین بناتا ہے. صحیح ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ رہے, اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन। और इसके साथ ही हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद इमरान गाजी साहब, जो कि एडवोकेट हैं हाई कोर्ट से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। अच्छा जी, हम इमरान साहब से बात करेंगे फाइलर और नॉन फाइलर के हवाले से। जैसे अभी टैक्सेस के हवाले से भी हम बात करेंगे कि किस तरीके से जो है वो भरमार है, तो क्या क्या फैसिलिटीज जो हैं वो फाइलर को मिल सकती हैं, और जो नॉन फाइलर होते हैं उनको क्या क्या नुकसान हो सकते हैं, तो उस हवाले से क्या कहना चाहेंगे इमरान साहब आप? जी, सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूंगा रोही टीवी का कि ये जो इंतहाई अहम टॉपिक है जिस पर आपने हमें इनवाइट किया है। मैं जनरल सेक्रेटरी भी हूँ मुल्तान टैक्स बार का, और पिछले 4-5 साल से मैं इसी की पोस्ट पर हूँ। हमें अवेयरनेस देनी है लोगों को कि जी आपने फाइलर होना है, और फाइलर इस तरह नहीं होना कि जब आपने प्रॉपर्टी खरीदनी है या बेचनी है तो उस वक्त आप किसी को 2 से 3 हज़ार रुपये देकर अपना को नुकसान कर लें। आपने प्रॉपर डिक्लेरेशन देनी है, आपने एक अच्छे स्पेशलिस्ट के पास जाना है और वो आपको फाइलर करे, और फाइलर वो शख्स कहलाता है जो कि इनकम टैक्स का गुस्वारा अपना विद इन टाइम जमा कराता है। सही। इसको बाद में FBI ने सहूलत दी कि आप 1,000 रुपये का सरचार्ज पे कर दें, तो हम अगर गुस्वारा आपने विद इन टाइम नहीं भी जमा कराया तो हम आपको एक सर्विस दे रहे हैं कि आप अपने फाइलर की लिस्ट में आ जाएं। सही। जिसका नुकसान ये हुआ कि इधर कचहरी और जहाँ पर प्रॉपर्टीज खरीदो फरोख्त हो रही है वहाँ पर कुछ कंप्यूटर ऑपरेटर्स की लाइन लग गई, ऑफिस खुल गए, और वो जो शख्स वहाँ गया रजिस्ट्री कराने उसको वहीं उन्होंने कैश किया, और कैश करने के बाद एक गलत डिक्लेरेशन उनकी पे कर दी, और उसको हम कहते हैं जी कि वो नॉन फाइलर थे और फाइलर हो गए। फाइलर को बेनिफिट ये है कि उसको विद होल्डिंग टैक्स सिंगल रेट लगता है, और नॉन फाइलर को उसे डबल या ट्रिपल या जो भी स्पेसिफाई किया गया लॉ के अंदर वो रेट लगेगा। अच्छा, किन चैलेंजेस को देख रहे हैं आप? क्या क्या चैलेंज, लोग जो है वो कितना कोऑपरेट करते हैं टैक्स के हवाले से? वैसे तो हम बात करते हैं कि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली तो हम टैक्स पे कर ही रहे हैं। अच्छा, बहुत सारे लोग जो हैं, जिस तरह हम जिनकी जायदादें हैं या जिनके हवाले से जिनके बिजनेस हैं, वो कोई ना कोई ऐसा वकील साहब रास्ता ढूंढ लेते हैं जिससे वो टैक्स से बच निकलते हैं। लेकिन एक आम बंदा, एक गरीब आदमी जो है, वो इस लिहाज से जो है वो हर तरह से बहुत ज़्यादा इन मुश्किलात का सामना करना उसको पड़ता है कि वो हर तरीके से टैक्स तो पे कर रहा है, लेकिन फैसिलिटीज़ के हवाले से जो है वो कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि सवालिया निशानी हमारे सामने आता है। इस बारे में तो सबसे पहले एक बात करूँगा कि दुनिया की जितनी भी महजब और तरक्की याफ्ता कौमें हैं उनका भी ये मानना है कि टैक्स को वसूल करना सबसे मुश्किल टास्क है। टैक्स वसूल करना आसान नहीं है। हाँ। अब हमारे यहाँ सिर्फ एक तालीम और एक टैक्स का कल्चर पैदा हम नहीं कर सके जिसकी कमी है, अदरवाइज अवाम हमारी टैक्स दे रही है। और दूसरा हमारे जो FBR के अफसरान हैं उनकी इस्तेदाद कार इतनी नहीं है कि वो लोगों से टैक्स ले सकें। तो इसलिए फिर हम 90 और 95% तक इनडायरेक्ट टैक्स, बिला वास्ता टैक्स पे हम चले गए हैं कि आप खुद टैक्स जमा करवा दें। टैक्स पेयर्स को ही एक दूसरे को कहा, एक FBR के नुमाइंदा मुकर्रर कर दिए गए, जिम्मेदारी दे दी गई है टैक्स इंडस्ट्री को ही, टैक्स गुजारान को, बिजनेसमैन को, कि आप ही टैक्स वसूल करेंगे, आप ही जमा करवा देंगे और हम फिर उसका ऑडिट करेंगे। अब सिर्फ टैक्स कलेक्शन FBR के पास कम है, उन लोगों का ऑडिट करना ज़्यादा है जिन्होंने टैक्स लेके आपको देना है। तो टास्क तो बहुत मुश्किल है, और आगे हालात भी मुझे बेहतर नज़र नहीं आ रहे। जो मुल्क हैं अवाम टैक्स देना चाहती है, लेकिन जो देना चाहते हैं सिर्फ उसी से ही टैक्स लेना, ये गलत है। कि आप कहें जी कि मुल्क भी वही चलाएं। हाँ। घर में ऐसे 10 अफराद हों, 9 घर में खाली बैठे हों और एक ही बेचारा वो 10 का खर्चा करे, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि उसके बाद उसकी भी खत्म हो जाएगा कि वो आपको। अच्छा, आप नहीं समझते जिस तरीके से अब बजट के हवाले से देखा गया कि उसमें तमाम चीज़ें, हर चीज़ पे टैक्स लगा दिए गए हैं। मतलब आप जो भी चीज़ परचेज करें, प्रॉपर्टी के हवाले से भी देखें, आपके खाने पीने पे भी हैं, आपके पहनने ओढ़ने पे भी हैं, मतलब हर चीज़ पे तो टैक्स लगा दिया गया है। तो आप समझते हैं कि इस तरीके से जो है वो मुल्क आगे? मैडम, मैं तो इस पर ही कहूँगा कि टैक्स हमारी हुकूमत ने नहीं लगाए, ना ही ये बजट उन्होंने बनाया। कहीं से डिक्टेशन हुई है, बन के आ गया है, बेचारे इनके पास नहीं इस्तेदाद कार के। वो बिलों में भी एक फिक्स टैक्स भी एक और इजाफा कर दिया है। जितना भी टैक्स लग रहा है वो सब IMF की तरफ से एक एग्रीमेंट क्लास आती है और वो उसको एप्लीकेबल इम्प्लीमेंट करने के लिए बैठे हैं यहाँ पे। हमारी हुकूमत इस वक्त एक स्टेट, खुद इंडिपेंडेंट स्टेट नहीं रह गई कि जी आप उनको IMF को बता सकेंगे जी हमारी अवाम को हमने फैसिलिटी देनी है। वो तो IMF के साथ सामने जो एक वहाँ से रेट लग के आएगा जी कि आपने इतना टैक्स लगाना है। हाँ। और इस वक्त बजट नाकाम करने में हुकूमत बिल्कुल नाकाम हो गई है। बजट आपका हदफ पूरा नहीं हो रहा,
اور بینکوں سے پیسے نکالے جا رہے ہیں. صرف ایک رابری آف دا اسٹیٹ جس کو ہم کہتے ہیں, ہمارے مسٹر جسٹس سائز جمیل خان صاحب انہوں نے کہا ہے کہ جی کہ کسی کے بینک سے پیسے نکال لینا یہ ایک پاور ہے آپ کی جو آپ ایکسرسائز کر رہے ہیں, اور وہ رابری ہے. بالکل ایسے ہی ہے. لیکن اس وقت اسی کام پہ محکمہ لگا ہوا ہے کہ جی کہ کسی طرح ہم پیسے کلیکٹ کر کے ہدف پورا کر کے IMF کو بتا دیں جی کہ ہمارے پاس ہماری ٹیم جو بیٹھی ہے FBR کے اندر وہ کچھ قابل ہے. ادروائز جو 38% اگلے سال انکریز کر دیا گیا ہے, حالات خراب ہیں, تو آپ کے جو موجودہ ٹیکس گزاران ہیں وہی بیچارے پستے رہیں گے اور پستے رہیں گے. نا وہی ہمیں فیسلٹیز کی طرف جائیں تو ہمیں وہ جو چاہتے ہیں کہ صحت کی سہولیات بھی ملیں, ہمیں ضروریاتی زندگی کی سہولیات بھی مل سکیں, تو ریلیف مل سکے, وہ ہمیں کہیں نظر نہیں آتا. لیکن ہم ٹیکس جو ہے وہ ادا کرتے جا رہے ہیں. میڈم اللہ کا شکر ادا کریں کہ ہم پاکستان میں بہت اچھے حالات میں رہ رہے ہیں. ہر طرح کی ہمیں فیسلٹی ہے. دنیا میں جو پروڈکٹ بنتی ہے سب سے پہلے پاکستان میں آتی ہے. تو میڈیکل سائنس میں اگر کوئی ترقی ہوتی ہے, کوئی نئی ایجاد ہوتی ہے, پاکستان کے ڈاکٹرز فوراً اس کو لے آتے ہیں. تو ایسی بات نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ صرف ایک چیز کا فرق ہوتا ہے, آپ اسٹیٹس کا فرق رکھیں گے. جو ٹیکس دے رہا ہے وہ اچھے اسٹیٹس میں بیٹھا ہے, اچھی گاڑی میں آپ کو نظر آئے گا. جو نہیں دے رہا وہ چاہے سڑک پہ اپنا نان سولے لگا رہا ہے لیکن اربوں کما رہا ہے, تو وہ آپ کو وہی گندے کپڑوں میں نظر آئے گا, گندے جوتوں میں نظر آئے گا. صرف دنیا میں بھی مہذب قوموں میں بھی یہی فرق ہے کہ ٹیکس دینے والے میں اور ٹیکس نہ دینے والے میں آپ کو ایک اپیرنس کا, اس کی رہن سہن کا وہ فرق نظر آتا ہے. جو ٹیکس دے رہے ہیں وہ الحمدللہ پاکستان میں بہت اچھے حالات میں رہ رہے ہیں, اور جو نہیں دے رہے وہ دیکھ لیں گے جی کہ آپ کو اچھی کبھی. اب تو خیر اب تو وہی انہوں نے ختم کر دیا نہ دیں آپ کو ٹیکس بہت ساری جو ہے اس کی مد میں آپ کو ٹیکس ادا کرنا ہی پڑے گا. جی بالکل ایسے ہی ہے نا, جو دے بھی رہے ہیں تو وہ بھی ادا کریں گے, جو نہیں دے رہے تو وہ تو ان کو ہر حال میں ادا کرنا ہی کرنا ہے. اچھا, اس کے ساتھ ہی ہم جو ہے جس طریقے سے ندیم صاحب سے بات کر رہے تھے کہ کس طریقے سے اس بیماری کا علاج کیا جا سکتا ہے. اچھا, علاج کے حوالے سے بتائیے کہ کیا خاص کوئی جڑی بوٹیوں سے علاج کیا جاتا ہے یا ان کو میڈیسنز وغیرہ جو ہیں ان سے علاج کیا جاتا ہے؟ جی, خاص جڑی بوٹیوں سے ہی علاج اس کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. باقی جو برانڈڈ کمپنی ہیں جیسے ہمدرد کرشی ہیں, انہوں نے بھی اچھی پروڈکٹ تیار کیے ہیں, ان سے بھی علاج کیا جاتا ہے. لیکن ہم تو اپنا ایک نسخے تیار کرتے ہیں خالص دیسی جڑی بوٹیوں سے ریسرچ کر کے وہ تیار کرتے ہیں اور اس کا علاج کرتے ہیں. صحیح. مزید بھی ان سے جانیں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اچھا, اس کے ساتھ ہی جس طرح ہم فائلر اور نان فائلر کی بات کر رہے ہیں, وہاں اب ایک نئی چیز جو دیکھنے میں آ رہی ہے وہ ہے جی لیٹ فائلر. یہ لیٹ فائلر کیا ہے؟ میڈم ایسے ہے کہ میں نے ابھی پہلے بات کی تھی کہ ہمارا جو قانون ہے وہ ہر ٹیکس گزار کو کہتا ہے جی کہ آپ نے 30 ستمبر تک گسوارہ جمع کرانا ہے. 30 ستمبر تک جو گسوارہ جمع نہیں کرائے گا وہ آٹومیٹکلی نان فائلر تصور ہوتا ہے FBR کے قانون کے تحت. اور جب وہ کوئی پراپرٹی خریدتا ہے, بیچتا ہے, یا کوئی بینک سے کوئی ٹرانزیکشن کرتا ہے 50,000 سے اوپر, مثلا گاڑی خریدتا ہے, تو پاکستان کی میں نے پہلے کہا کہ جی کہ ہم FBR کو صرف آڈٹ کرنے کا اختیار دے دیا گیا ہے کہ ود ہولڈنگ ایجنٹ جو آپ کو ود ہولڈنگ کر کے دے رہے ہیں گورنمنٹ کو پیسے, ان کا آڈٹ کرنا ہے. تو اسی طرح یہ اختیار بھی ود ہولڈنگ ایجنٹ کے پاس ہے کہ آپ نے پیسے لے کر FBR کو دے دینے ہیں. تو ود ہولڈنگ ایجنٹ جیسے سب رجسٹرار صاحب ہو گئے, پراپرٹی اگر کسی کو کسی کو ٹرانسفر کرنا چاہ رہے ہیں تو اس وقت وہ ٹیکس چیک کرتے ہیں کہ ٹیکس کتنا جمع ہوا ہے. 237C اور 237K ہمارے ایک مشہور قانون ہے, اس کے اوپر ہر شخص, اب تو ہر شخص کو پتہ لگ گیا ہے کہ ہمارا K اور C کیسے بچانا ہے آپ نے. اور بچانے کا طریقہ ہوتا ہے جی کہ ایک شخص آیا ہے پراپرٹی خریدنے بیچنے, اربوں کروڑوں کی مالیت کی پراپرٹی ہے, فائلر نہیں ہے. اب وہ کیلکولیشن کرتا ہے کہ مجھے اگر 3% ٹیکس لگ رہا تھا تو اب مجھے لگے گا 10.5%. اگر میں بیچنا چاہ رہا ہوں تو اس سے میں بچوں کیسے, وہ وہیں باہر کمپیوٹر آپریٹر بیٹھے ہوتے ہیں, وہ کمپیوٹر پہ ان کا 5 منٹ میں اپنا ریٹرن بھر دی اور وہ نان فائلر سے فائلر ہو گیا. اب اس چیز کو روکنے کے لیے ہمارا ہی مطالبہ تھا کہ اس کو روکا جائے. کم سے اس لیے روکا جائے کہ جب اس شخص کی ڈکلیریشن FBR کے پاس آڈٹ میں آتی ہے تو وہ چیزیں ڈکلیئر نہیں ہوتی جس طرح ڈکلیئر کرنی چاہیے, اور پھر اس کے بعد ان کو کروڑوں روپے کا ٹیکس لگتا ہے, اور پھر اپیلوں میں اور پھر پاکستان کی جو عدلیہ ہے ان پہ ایک بوجھ بنتا ہے. ہمارا کام لیٹیگیشن میں بھرتی ایسے ہیں کہ ہم خود اویئر نہیں ہے کہ ہم ایک پراپر ایک چیزوں کو مینج کر لیتے ہیں, تو ہم کیوں لیٹیگیشن میں جاتے ہیں. اب لیٹ فائلر کو کنسیپٹ دے دیا ہے کہ تو 30 ستمبر کے بعد گسوارہ جمع کرائے گا اور وہ بعد میں خود کو فائلر کی کیٹیگری میں لے آئے گا, تو اب وہ لیٹ فائلر کا تصور ہوگا. اور جب وہ پراپرٹی بیچے گا یا خریدے گا تو اس پر پھر اگر 5 کروڑ تک کی مالیت کے اندر پراپرٹی ہے
तो पहले वो 3% टैक्स देना था उसने फाइलर ने, अब वो चला जाएगा उसके पास 4%, और इसी तरह अगर वो 6% चला जाएगा। ठीक है। और 6 वाला जो है उसके बाद अगर वो नॉन फाइलर है वो कहता है जी कि मैंने गोशवारा बिल्कुल ही नहीं जमा कराना, इसके बावजूद आप मुझे 100% भी टैक्स ले लें। ऐसे लोग भी हैं, वो कहते हैं कि मैंने फाइलर नहीं होना चाहिए, मुझे पूरी प्रॉपर्टियाँ भी चाहे कॉस्ट बढ़ जाए तो वो उसके ऊपर ऑप्शन है, तो उसका रेट अलग कर दिया है। अब कम से कम उन्होंने कहा कि FBR का जो माइंड है कि आप अपनी जो डिक्लेरेशन है वो विद इन टाइम जमा करा दें, तो इसको उन्होंने नॉन लेट फाइलर को तस्वुर दिया है, जो विद इन टाइम जमा नहीं कराएगा और फैसिलिटी लेना चाहेगा फाइलर वाली। सही। अच्छा, अगर फाइलर हो गया तो आप क्या समझते हैं कि अभी क्या सहूलियात उनको मिल सकती हैं? अभी उनको सहूलियत नहीं मिल सकती है कि ऑडिट उनका होगा, ठीक है, और उसके बाद जो टैक्स लगेगा वो उन्होंने जमा कराना है। फाइलर नॉन फाइलर का तस्वुर रही है कि आपने जिम्मेदारी पूरी कर दी है, हुकूमत की तरफ से कोई इनाम नहीं रखा गया जी कि आप टॉप टैक्स पेयर हैं तो आपको हम क्या पे देंगे, आपके लिए कौमी फ्रीज है, वो आपने वो पूरा कर दिया। इसमें डिस्टिंक्शन कोई नहीं है, सिर्फ इतना ही फायदा है कि जो टैक्स का रेट है, जो आप कहीं भी पाकिस्तान में किसी भी जगह पे होल्डिंग करेंगे, किसी जगह गाड़ी खरीदेंगे, प्रॉपर्टी खरीदेंगे, वो भी होल्डिंग के रेट सिर्फ अगर बैंक से ट्रांजैक्शन करेंगे तो वो नॉर्मल रेट लगेंगे बस। ठीक है, ये एक सहूलत है। ये सहूलत तो मैडम नहीं है, ये हमने टैक्स तो देना है, टैक्स लगाया गया उन पर, सहूलत नहीं है, लेकिन उनके मुकाबले फाइलर को भी कोई खास सहूलत नहीं है, कोई सहूलत नहीं है, सिर्फ उनके मुकाबले में सहूलत है जो कि लेट फाइलर है, नॉन फाइलर है, उस सेंस में आप कह सकते हैं। हाँ, बाकी उस सूरत में नहीं कह सकते क्योंकि बहुत ज्यादा सहूलियात जो है कोई सहूलत नहीं है भैया हमारी हुकूमत की तरफ से कि हॉस्पिटल्स में उनको 21वें ग्रेड का प्रोटोकॉल मिलता हो। ये होना चाहिए, इंसेंटिव होने चाहिए कि जी आप अगर फाइलर हैं और अच्छे टॉप। अच्छा, कुछ तो वैसे इस तरह का होना चाहिए कि चलिए फाइलर। मैडम आज आपके फोरम से आज आवाज उठाते हैं कि अगर मुल्तान के 100 पहले जो अच्छे फाइलर हैं, जो टैक्स पेयर हैं, उनको आप फैसिलिटी दें। बिल्कुल ऐसे ही है। सिर्फ एक फैसिलिटी दी गई है कि अगर आपने कोई लाइसेंस लेना है असले का, तो उसके ऊपर उन्होंने कहा कि अगर आप 2 लाख 5 लाख रुपए टैक्स साल का पे करते हैं तो फिर हम आपको एक इसमें सहूलत ही किस पे दी है असले में? सही है। आपका बहुत शुक्रिया। मैं मैसेज देना चाहे हमारे व्यूअर्स को? जी मैं मुल्तान टैक्स बार के प्लेटफॉर्म से हमारे सदर मियां अब्दुल सत्तार साहब हैं और मैं अपनी टीम की तरफ से यही मैसेज दूंगा जी कि हमें अपने वक्त पे गोशवारा जमा कराना है, और गोशवारा जमा कराते हुए हमने सिर्फ एक ख्याल करना है, अच्छा वकील आपने चूज करना है जो कि आपकी अच्छी डिक्लेरेशंस करे, बेहतरीन डिक्लेरेशंस करे। आपने उसके साथ तावन करना है, अपने मामला छुपाने नहीं है। हमारे पास भी आके लोग छुपाते हैं कि जी वकील साहब हमारे पास तो फीस देने के पैसे भी नहीं है। ये कल्चर आप खत्म कर दें। अब हर चीज FBR के कंप्यूटर पे आ गई है, NIC आपका इंटीग्रेटेड हर सूरत पे टैक्स अदा करें जी, ये अच्छा नहीं प्रॉपर करें, प्रॉपर करें। बहुत शुक्रिया। आप भी मैसेज देना चाहें मौलाना साहब? जी मैसेज तो हम तो मोहब्बतों वाले लोग हैं जी, मीठी धरती जंग से हमारा ताल्लुक है, तो हम तो कहते हैं कि मोहब्बतें बांटें, मोहब्बतें ही दें और किसी को बस। बहुत शुक्रिया आप दोनों गेस्ट का। और इसके साथ ही नाजरीन आज का शो यहीं पर खत्म हुआ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह जिंदगी ने साथ दिया तो सुबह, बल्कि मंडे को आपसे मुलाकात होगी, सुबह आ गया तो मंडे को इंशाल्लाह आपसे मुलाकात करेंगे। अपने वीकेंड को एंजॉय करें। अल्लाह हाफिज।